नाज़रीन, बड़ी एक अफसोसनाक खबर है जो आपके साथ इस वीलॉग के अंदर शेयर करनी है। OIC का ये जो इजलास था अफगानिस्तान के सिलसिले में, ये भी इस्लामाबाद के अंदर मुनक्किद किया जा रहा था। इस वक्त उसकी वजह से भी सिक्योरिटी काफ़ी हाई अलर्ट थी और इस दौरान एक वफाकी वजीर के ऊपर इस किस्म का हमला होना पाकिस्तान के लिए जो है एक अच्छी खबर नहीं है। हमारा कोई अच्छा इमेज नहीं जाता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, बड़ी एक अफसोसनाक खबर है जो आपके साथ इस वीलॉग के अंदर शेयर करनी है और ख़बर है वफाकी वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी शिबली फराज साहब के हवाले से। शिबली फराज साहब के हवाले से आज ये खबर आई कि वो अपने आबाई इलाके कोहाट से पेशावर की तरफ आ रहे थे। तो इनिशली जो खबर आई है उसके मुताबिक सबसे पहले ये खबर आई कि जी उनकी गाड़ी के ऊपर जो है फायरिंग हुई है और वो इस कातिलाना हमले में महफूज रहे हैं, लेकिन उनका जो ड्राइवर है वो इसके अंदर ज़ख्मी हुआ है। उसके बाद जो खबर आई है, जो पुलिस का ये कहना है कि उनकी गाड़ी पे फायरिंग नहीं हुई बल्कि उनकी गाड़ी के ऊपर पत्थर फेंका गया है, पथराव हुआ है और जिसकी वजह से उनकी गाड़ी का जो विंडस्क्रीन का शीशा था वो टूटा है। अब सवाल यह है कि शिबली फराज साहब का भी इस सिलसिले में बयान आ गया है। उन्होंने कहा है कि मैं महफूज हूँ, लेकिन ड्राइवर जो ज़ख्मी हुआ है उसे इलाज के लिए जो है वो पेशावर इस वक्त शिफ्ट किया जा रहा है। एक बात मैं आपको शिबली फराज साहब के हवाले से ये बता दूं कि शिबली फराज साहब जो हैं एक ऐसी शख्सियत हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर। वैसे तो बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर मैं खुद भी बड़ा क्रिटिसाइज़ करता हूँ और बड़े कंट्रोवर्शियल लोग होते हैं, लेकिन शिबली फराज साहब आप जानते हैं कि मशहूर शायर अहमद फराज साहब के साहबजादे हैं और वो बड़ी हमेशा जब भी बात करते हैं बड़ी अल्फाज का चुनाव, ना उसमें कोई बदतमीज़ी होती है, ना कोई करख्त लैंग्वेज यूज़ होती है अपने मुखालिफिन के ख़िलाफ़, ना उनके ऊपर कभी कोई सच कोई करप्शन का कोई चार्ज आया है। वो इस किस्म की शख्सियत नहीं है। तो ऐसी शख्सियत के ऊपर जो है वो इस किस्म का पथराव होना बड़ी ही अफसोसनाक बात है और ये खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सिर्फ हालिया चंद दिनों के अंदर ये दूसरा ऐसा वाक़या है जब किसी सियासतदान को जो है वो टारगेट किया गया है। इससे पहले अवामी नेशनल पार्टी के डेरा इस्माइल खान से जो मेयर के लिए जो इलेक्शन लड़ रहे थे उमर ख़िताब शिरानी साहब, उनको कत्ल किया गया था। वो अपने घर के बाहर थे जब उनको कत्ल किया गया और उसके बाद जो उनका ख़ानदान है उन्होंने अली अमीन गंडापुर के ऊपर जो है वो इसका इल्ज़ाम आयद किया, लेकिन अली अमीन गंडापुर ये कहते हैं कि जी ऐसी कतई तौर पे कोई बात नहीं है और मेरा उनके साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं था, मैं क्यों उनको कत्ल करूँगा। लेकिन अलबत्ता फैमिली की जानिब से जो है वो उनकी तरफ जो है वो टारगेट किया जा रहा है। इम्पॉर्टेंट बात ये भी है कि ये सब कुछ उस मौके के ऊपर हो रहा है जब पहले फ़ेज़ के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो बल्दियाती इंतखाबात आज मुनक्किद किए जा रहे थे। पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ही जो सिक्योरिटी है वो बहुत ज़्यादा हाई अलर्ट रखी हुई थी, क्योंकि ज़ाहिर बात है एक सेंसिटिव दिन है उस पूरे सूबे के लिए। तो इस मौके के ऊपर इसके बावजूद पूरे खैबर पख्तूनख्वा से मुख्तलिफ अजला से मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन से जो है वो लड़ाई झगड़े फायरिंग की जो है वो रिपोर्ट्स आई हैं। बड़े ही मतलब अनमैनेज किस्म के, इल ऑर्गेनाइज किस्म के जो है वो ये इंतखाबात मुनक्किद किए गए हैं। रिज़ल्ट इस वक्त जब ये मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त ये सारे रिज़ल्ट जो हैं अभी भी मौसूल हो रहे हैं। तो अगले हमारी कोशिश होगी कि अगले वीलॉग में जब इसका कोई ट्रेंड नज़र आता है, कोई अपडेट्स आती हैं तो तब हम आपको इसकी इतला दे सकें। लेकिन शिबली फराज साहब के बारे में मैं आपको ये बात बता दूं कि ये इस किस्म के सियासतदान नहीं हैं जिनके ऊपर जो है वो इस किस्म का कोई हमला तो खैर किसी के ऊपर भी नहीं बनता, लेकिन शिबली फराज साहब इवन अपने मुखालिफिन के हवाले से भी जब भी कोई किसी टॉक शो में आते हैं या जब भी उन्होंने कभी कोई ज़बान इस्तेमाल की है तो बड़ी शाइस्ता ज़बान के अंदर उन्होंने अपने आर्गूमेंट पेश किया है। बड़ी ही अफसोसनाक बात है कि ऐसी शख्सियत के ऊपर जो है वो पथराव किया गया है, जो जिस तरह पुलिस का ये कहना है। ऑब्वियसली अभी तो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन है, लेकिन मेरी इतला के मुताबिक जो मुझे खबर मिली थी, एक और ज़हन में रखिएगा कि OIC का ये जो इजलास था अफगानिस्तान के सिलसिले में, ये भी इस्लामाबाद के अंदर मुनक्किद किया जा रहा था इस वक्त और उसकी वजह से भी सिक्योरिटी काफ़ी हाई अलर्ट थी, क्योंकि ऑब्वियसली पूरी दुनिया से डिग्निटरीज जो हैं वो इस्लामाबाद के अंदर आए हुए हैं और इस दौरान एक वफाकी वज़ीर के ऊपर इस किस्म का हमला होना मेरे ख्याल में सिर्फ और सिर्फ ये शिबली फराज साहब के लिए, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान के लिए जो है एक अच्छी खबर नहीं है। हमारा कोई अच्छा इमेज नहीं जाता कि जब इतनी बड़ी इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो मुल्क के अंदर जमा हुई हो और इस दौरान जो है वो एक वफाकी वज़ीर की गाड़ी के ऊपर जो है वो पथराव किया जाए।
شبلی فراز صاحب کے اس حملے کے اوپر، یہ جو ان کی گاڑی کے اوپر حملہ ہوا ہے، جو جتنی اعلیٰ قیادت ہے ملک کی ان کی جانب سے اس کی مذمت کی گئی ہے. فواد چودھری صاحب نے بھی اس کی مذمت کی، چیئرمین سینٹ نے اس کی مذمت کی، جو وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار ہیں انہوں نے بھی اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی. اور میرا خیال میں، یہ میرا ماننا ہے کہ جتنی بھی اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، خواہ وہ نون لیگ ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، ANP ہو، ان کو بھی اس عمل کی جو ہے وہ شدید الفاظ میں مذمت کرنی چاہیے. آپ سیاسی طور پہ 100 دفعہ اختلاف کریں، لیکن کسی کا رائٹ نہیں بنتا کہ وہ اس کو جو ہے وہ فزیکل ہارم کرنے کی کوشش کرے یا اس کے ساتھ اس قسم کے. میں تو لینگویج برداشت نہیں کرتا. مجھ سے تو جب اگر کئی ایسے سیاسی رہنما ہیں تمام جماعتوں کے اندر موجود ہوتے ہیں، وہ ایون لینگویج بھی اس قسم کی یوز کرتے ہیں کبھی کبھار اپنے مخالفین کے خلاف. میں تو وہ بھی میں اس کی مذمت کرتا ہوں. تو پتھر پھینکنا یا فزیکلی کسی کو ہرٹ کرنا یہ ناقابل برداشت بات ہے. میں شبلی فراز صاحب سے جتنی دفعہ بھی میری ملاقات ہوئی ہے، اس سے پہلے وہ انفارمیشن منسٹر بھی رہ چکے ہیں، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب میں نے پرائم منسٹر عمران خان کا انٹرویو کیا تھا تو شبلی فراز صاحب اس وقت انفارمیشن منسٹر تھے، وہ وہیں پہ PM ہاؤس کے اندر موجود تھے اور بڑے ہی گریسفل طریقے سے، بڑے ہی ڈیسنٹ طریقے سے وہ پیش آئے تھے. بڑا پروفیشنل ان کا ایٹیٹیوڈ تھا. انفارمیشن منسٹری سے تو ان کو ہٹا دیا گیا تھا، اس کے بعد ان کو یہ بیسیکلی فواد چودھری صاحب کے ساتھ جو ہے سواپ ہو گئی تھی، وہ ادھر چلے گئے تھے، فواد چودھری صاحب ادھر آ گئے تھے. لیکن شبلی فراز صاحب جتنی دیر بھی یہاں پہ رہے تھے بطور انفارمیشن منسٹر، ان کی گفتگو جو تھی وہ گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو پیش کرنے کے حوالے سے بڑی ہی ڈیسنٹ طریقے سے، بڑے شائستہ طریقے سے وہ گفتگو کرتے تھے. آبویسلی ایک مشہور شاعر کے صاحبزادے ہیں تو ان کی لینگویج جو ہے وہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ اس کی لینگویج کے اندر جو ہے کوئی ایسی بدتمیزی ہوگی یا ایسا کوئی پوائنٹ آف ویو ہوگا. تو بڑی ہی افسوسناک بات ہے. اور دوسری بات یہ کہ جب اس کے بعد یہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی اس کے اندر منسٹری کے اندر بھی گئے ہیں، تو اس وقت جتنا EVM کا آپریشن ہے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا جو سارا آپریشن ہے، وہ بھی اب شبلی فراز صاحب ڈائریکٹلی دیکھ رہے ہیں. وہ جتنی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ جو کورسپونڈنس ہوتی ہے وہ شبلی فراز صاحب کے انڈر ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ پتہ نہیں کتنے لوگوں کو اب تک، کتنی اپوزیشن کی پارٹیوں کو اور سیاستدانوں کو، ایکسپرٹس کو، مختلف طبقہ فکر سے جو لوگ ہیں ان کو وہ اس کی ڈیمونسٹریشنز دے چکے ہیں ایک ایک کر کے. تو بڑی اس وقت ان کی ایک سینٹرل پوزیشن ہے. ایسی شخصیت کے ساتھ اس طرح کا واقعہ پیش آنا انتہائی افسوسناک بات ہے. میرے خیال میں آپ کے مخالفین ہوں، اب مجھے نہیں پتا یہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ تھا جس نے دہشت گردوں نے یہ حرکت کی ہے، لیکن دہشت گرد جو ہوتے ہیں وہ پتھر کے ساتھ تو نہیں، وہ تو ظاہری بات ہے. اگر تو جس طرح پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جی پتھراؤ ہوا ہے، تو پتھراؤ کا تو مطلب ہے کہ کسی سیاسی مخالف کی جانب سے، کوئی ایسے شخص کی جانب سے جو شبلی فراز صاحب کی سیاست سے یا ان کے طرز سیاست سے یا ان کی پارٹی کے نظریے سے وہ اختلاف کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس نے حرکت کی. ایٹ اینی کاسٹ یہ قطعی طور پہ ناقابل برداشت بات ہے. اور میرے خیال میں ہمیں بطور قوم، بطور ایک معاشرہ، ہمیں میچور ہونے کی ضرورت ہے. یہ اس سے کچھ نہیں. آپ کو اختلاف ہے، زبان سے اختلاف کیجئے، ڈیسنسی کے اندر اختلاف کیجئے. فزیکل اٹیک کسی بھی رہنما کے اوپر جو ہونا ہے وہ ناقابل برداشت ہے. اور یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ کئی سیاستدانوں کو جو ہے اس سے پہلے ٹارگٹ کیا جا چکا ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو ہو گئی، بلور صاحب ہو گئے، اس طرح کے کئی اور کئی سیاستدان، پوری ایک لسٹ ہے جو اس دنیا سے چلے گئے. یا تو وہ دہشت گردی کا نشانہ بنے یا کسی اور وجوہات کی وجہ سے جو ہے وہ ان کو ٹارگٹ کیا گیا. لیکن یہ قطعی طور پہ ناقابل برداشت بات ہے. بہرحال اس وقت جو بلدیاتی انتخابات ہیں اس کے رزلٹس ایک ایک کر کے آ رہے ہیں ہمارے پاس. جیسے ہی ہمیں کوئی اس کا ٹرینڈ نظر آنا شروع ہوگا، اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.